अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे में खुशामदीद कहेंगे। मैं हूँ मोनिस रजा और मैं हूँ आपके साथ मिसबाह लगारी। हेडलाइंस आपको मुलाहिजा की। बुलेटिन में सबसे पहले जिक्र वज़ीर आज़म इमरान खान का, जो कि कहते हैं कि सियासी अशराफी और माफिया रियासत और जंगलात की जमीनों पर काबिज हैं। ईवीएम पर एहतजाज की तरह लैंड रिकॉर्ड की डिजिटल मैपिंग के दौरान भी एहतजाज किया गया। ट्विटर पैगाम में इमरान खान का कहना था कि सर्वे नताइज से पता चला कि एहतजाज क्यों किया जा रहा था। कब्जा माफिया और सहूलतकारों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का ऐलान। उन्होंने बताया कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और रियासत की तकरीबन 5,595 अरब मालियत की जमीन पर कब्जा है। उन्होंने कब्जा माफिया और उनके सहूलतकारों के खिलाफ एक्शन का ऐलान भी कर दिया। लैंड माफिया के लिए रेड वार्निंग। हुकूमत ने मुल्क भर में सरकारी जमीनों की मैपिंग मुकम्मल कर ली। मामले खुसूसी मलिक अमीन असलम कहते हैं अब कब्जा ग्रुप से जमीनें वागुजार कराने का मरहला है। कब्जा ग्रुपों से सरकारी जमीनें हर सूरत वागुजार करवाई जाएंगी। जंगलात के डिजिटल नक्शे बना लिए। जंगलात के 7 लाख एकड़ पर कब्जा है। पाकिस्तान में जो लैंड माफियाज हैं, जो कि अपने आप को कानून से बालातर समझती रही हैं, उनके लिए एक रेड वार्निंग है इमरान खान की। और ये इसके बाद इंशाल्लाह इसके ऊपर एक बाकायदा ऑपरेशन स्टार्ट होगा। ये डाटा जो कि पहली बार पाकिस्तान की 70 साल हिस्ट्री में सामने लाया गया है, इसमें हमने एक एक इंच को आइडेंटिफाई कर दिया है। जो कब्जे वाले लोग हैं उनको भी, चाहे वो जितने मर्जी पावरफुल हो, एक लैंड जो है वो 500 अरब रुपए का निकला है। 7 लाख एकड़ तकरीबन जमीन फॉरेस्ट की निकली है, जो कि कब्जे के अंदर है। उसको खाली कराकर दोबारा जंगल लगाया जाए। जो कब्जा माफिया जो अपने आप को कानून से बालातर समझती हैं, उनको कानून के दायरे में लाएंगे, लूटमार को खत्म भी करेंगे और इस पाकिस्तान का हक वापस पाकिस्तान को दिलाएंगे। रुख करेंगे लाहौर का, जहां आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस से खिताब में साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने नैब को निशाने पर रख लिया। बोले नैब पाकिस्तान का करप्ट तरीन इदारा बन चुका है। यह एहतसाब नहीं, सियासी इंजीनियरिंग का इदारा बन गया है। आज तक सिर्फ एक सियासतदान को नैब से सजा मिली। ये बरसरे इख्तिदार अफराद को सजा नहीं देता। उन्होंने एहतसाब ब्यूरो में समात के दौरान कैमरे लगाने का मुतालबा भी दाग दिया। The NAB does not apply to the religion. The NAB does not apply to the military. The NAB does not apply to the business community. The NAB does not apply to the bureaucracy. Who does NAB apply to? The politician. This is the 21st year of NAB. One politician of prominence has been convicted in NAB court. One, they don't apply to the people who created these laws. And the people who apply these laws, the laws also don't apply to them. And that is the reality of NAB today. I stood in accountability court for 12 years. I spent 3 years in NAB case. मुल्क में ताकतवर कानून से बालातर हो चुके हैं। सबको आइन पर अमल करना होगा। जाली रहनुमा कमर जमान कायरा का आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा आइन के तहत अगर मुल्क चलाना है तो आइन को सुप्रीम मानना होगा। मुल्क में कवानीन मौजूद हैं, लेकिन मसला ये है कि इदारे अपना काम नहीं कर रहे। फकत कानून बनाने से मुआशरे ठीक नहीं होते। हम कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। किससे मुतालबा कर रहे हैं? किससे कह रहे हैं कि वो रूल ऑफ लॉ है? किससे मुतालबा कर रहे हैं कि वो कानून का बरामद करे? किससे मुतालबा कर रहे हैं कि वो इंसाफ करे? किससे मुतालबा कर रहे हैं कि वो गुड गवर्नेंस करे? किससे मुतालबा कर रहे हैं कि वो अकाउंटेबिलिटी कानून को ठीक करे? कोई इदारा ऐसा नहीं है जो हमारे यहाँ नहीं है। मसला हमारा यह है कि हमारे इदारे काम नहीं कर रहे। दुनिया में कभी ऐसा हुआ ख़वातीन व हज़रात के किसी मुआशरे में कानून बनने से मुआशरे ठीक हो गए? हमें आइन के ऊपर अमल करना है, डेमोक्रेसी के तहत मुल्क चलाना है तो क्लैरिटी के साथ चलाएंगे। उलझाओं में रहेंगे। ये चलना तो हमने जमहूरियत के साथ है, रवैया हमारा कोई जमहूरी नहीं, हुक्मरान हमारा जमहूरी नहीं है। कैसे जमहूरियत आ पाएगी? जमहूरियत मुआशरों में आई है, जमहूरी इदारों में जमहूरियत पैदा नहीं की। दुनिया के किसी मुआशरे में ऐसा नहीं हुआ कि खाली सरमन से, खाली लेक्चर से चीजें ठीक हो गई। नवाज शरीफ हमेशा धांधली से इख्तिदार में आए। 2018 के इलेक्शन में 15 लाख वोट मुस्तरद हुए। वजीर मुमलिकत फारूक हबीब का फैसलाबाद में अवामी इज्तिमा से खिताब। बोले ईवीएम के जरिए कोई वोट जाया नहीं होगा। धांधली के तमाम रास्ते बंद हो जाएंगे। इंतखाबात का नतीजा भी ताखीर का शिकार नहीं होगा। शरीफ खानदान को अवाम ने 2018 के अंदर रिजेक्ट किया। वो उसी ठप्पा सिस्टम की हमायत करना चाहते हैं जिस ठप्पा सिस्टम के अंदर जाली वोट डाले जाते हैं डब्बों के अंदर। ऐसी धांधली का तरीकाकार है पुराना, जो कि हमेशा दोहराया जाता है। 2018 के इलेक्शन में 15 लाख वोट जो है वो मुस्तरद हो गए, रिजेक्ट हो गए, और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों के जरिए
کسی کا ووٹ جو ہے وہ ضائع نہیں ہوگا. آپ کا رزلٹ جو 24 گھنٹے رزلٹ نہیں آتے, آپ کا فارم 45 آپ کو فوری طور کے اوپر جب پولنگ بند ہوگی 5 بجے پولنگ بند ہوگی, پولنگ بند ہونے کے بعد 15 منٹ 20 منٹ بعد آپ کا نتیجہ آپ کے ہاتھ میں ہوگا. کسی کا ووٹ جو ہے وہ چوری نہیں ہوگا. ملک میں گھروں کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے ہیں. عمران خان مسلسل بحرانوں کو جنم دے رہے ہیں. ملک میں گیس بحران پر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی وزیر اعظم پر تنقید. کہا گیس بحران سمیت دیگر عوامی مسائل سے نجات کا واحد حل پی ٹی آئی حکومت کا خاتمہ ہے. عمران خان گیس بحران کی وجہ سے ایک وقت کے کھانے کے لیے دربدر شہریوں سے معافی مانگے. اپوزیشن کو اپنا مستقبل تاریک نظر آ رہا ہے, اسی لیے وہ ای وی ایم سے خوف زدہ ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی تنقید. کہا اپوزیشن ملک کو پیچھے کی طرف لے جانا چاہتی ہے. یہ 3 سال سے رو رہے ہیں, آئندہ بھی روتے رہیں گے. جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم کہتے ہیں کہ سندھ حکومت نے صحت کے شعبے میں ڈاکہ ڈالا ہے. یہ تو چاہتے ہیں کہ تمام ادارے ان کا قبضہ ہو جائے, اور اب یہ عباسی شہید ہسپتال کو بھی اپنی تحویل میں لینا چاہتے ہیں. وفاق کی حکومت کو بھی کراچی سے کوئی غرض نہیں ہے, جبکہ سندھ حکومت این جی اوز کا سہارا لے رہی ہے. سندھ میں اور بالخصوص شہر کراچی میں سندھ حکومت اور یہ تمام حکومتیں مل کر ہیلتھ کے شعبے میں کس طرح سے ڈاکہ ڈال رہے ہیں کہ ایم سی کے تحت اور کراچی کی سٹی گورنمنٹ کے تحت ادارے تھے, ان پر بھی سندھ حکومت اب قبضہ کر رہی ہے. اور ابھی انہوں نے تازہ فیصلہ کیا ہے کہ عباسی شہید اسپتال کو بھی سندھیا لیا جائے گا. سندھ حکومت کا معاملہ یہ ہے کہ وہ لسانی بنیادوں پر, وہ سیاسی بنیادوں کے اوپر بھرتیاں کر رہی ہے, اور اس کی ساری دلچسپی اداروں سے یہ ہے کہ وہ صرف اپنی بھرتیاں کرے اور اپنی سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کرے اور تعصب کو پروان چڑھائے. وفاق بھاگے نہیں کراچی کے مسئلوں سے. وفاق نے اور خاص طور پر پی ٹی آئی نے, چونکہ اسے کراچی سے کوئی غرض ہی نہیں ہے. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی اسٹیئرنگ کمیٹی کل سر جوڑے گی, جس میں اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کی تاریخ پر مشاورت کی جائے گی. 23 نومبر کی پی ڈی ایم کی سربراہی بیٹھک میں کل ہونے والے اسٹیئرنگ کمیٹی اجلاس کی تجاویز پر فیصلے کیے جائیں گے. اور اب آپ کو بتائیں کہ آئل ڈیلرز ایسوسی ایشن نے ایک مرتبہ پھر ہڑتال کی دھمکی دے دی ہے. ڈیلرز ایسوسی ایشن نے 25 نومبر کو ملک بھر میں تمام پیٹرول پمپس بند رکھنے کا اعلان کر دیا ہے. ترجمان ڈیلرز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ حکومت نے 17 نومبر تک مطالبات کی منظوری کی یقین دہانی کروائی تھی. 6% مارجن پر جھوٹی تسلیاں دی جا رہی ہیں. لاہور مسلسل 5ویں روز بھی دنیا کا آلودہ ترین شہر ہے. پنجاب میں اسموگ کا مسئلہ سنگین ہوتا جا رہا ہے. محکمہ ماحولیات کے مطابق لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 422 ریکارڈ کیا گیا. اسموگ کے باعث شہری پریشان ہیں. سب سے زیادہ آلودہ فضا ساہیوال سے ریکارڈ کی گئی, جس کا ایئر کوالٹی لیول 438 رہا. بہاولپور میں 382 اور ملتان میں ایئر کوالٹی لیول 209 ریکارڈ کیا گیا. عوام کے لیے کھلی فضا میں سانس لینا بھی دشوار ہے. اسموگ آنکھوں میں جلن اور گلے کی خراش کا باعث بن رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا ہے کہ انسانی زندگیوں کے تحفظ کے لیے اسموگ کو آفت قرار دے دیا. محکمہ ماحولیات, انتظامیہ اور متعلقہ ادارے اسموگ کے حوالے سے ہمہ وقت چوکس رہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اسموگ پر قابو پانے کے اقدامات کی مانیٹرنگ کے لیے ڈپٹی کمشنر کو ضروری اختیارات دے دیے. وزیر اعلیٰ انتظامیہ کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ فیکٹریوں میں ٹائر جلانے پر پابندی پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنایا جائے. محکمہ ماحولیات اور دیگر متعلقہ ادارے اسموگ کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے وضع کردہ پلان پر من و عن عمل درآمد یقینی بنائے. آلودگی پھیلانے والی صنعتوں, گاڑیوں اور اینٹوں کے بھٹوں کے خلاف قانون کے تحت کارروائی کی جائے. وزیر نے کہا کہ پی ڈی ایم میں اسموگ مانیٹرنگ سیل 24 گھنٹے کام کرے گا. اسموگ کے تدارک کے لیے قانون کی خلاف ورزی قطعاً برداشت نہیں کی جائے گی. مقبوضہ کشمیر کی تو مقبوضہ کشمیر میں مسجد سے بھی آزادی کے حق میں نعرے گونجنے لگے. وائرل ویڈیو میں بآسانی سنا جا سکتا ہے کہ سری نگر کی مسجد کے لاؤڈ سپیکر سے ہم لے کر رہیں گے آزادی ہے حق ہمارا آزادی کے نعرے بلند ہو رہے ہیں. ویڈیو کشمیر میڈیا سروس کی ویب سائٹ پر شیئر کی گئی ہے. مقبوضہ کشمیر میں رواں ہفتے کے دوران قابض بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کرتے ہوئے 10 کشمیریوں کو شہید کیا تھا. بڑھتے بھارتی مظالم کے بعد آزادی کی تحریک تیز ہونے لگی ہے.
मोदी सरकार की आशीर्वाद से बेलगाम हिंदू इंतहा पसंदों ने मुसलमानों समेत अकलियतों की जिंदगी अजीरन कर दी। रियासत कर्नाटक में रवां साल सिर्फ 8 माह के दौरान फिरका वाराना फसादात के तकरीबन 71 वाकयात रिपोर्ट हुए। इंसानी हुकूक की तंजीमों की मुश्तरका रिपोर्ट में आदाद शुमार जारी कर दिए। हिंदुत्वा तंजीमें मुसलमानों के खिलाफ ठोस मुहिम चलाती हैं। रियासत में रोजाना की बुनियाद पर तासुब पसंदी, तशद्दुद और धमकी का एक केस रिपोर्ट होता है। भारतीय पुलिस खामोश तमाशाई बनी रहती है। खबरें और भी शामिल करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद आप देखते रहिए आज न्यूज।